2020 इंसानों के लिए बहुत ही मुश्किल और बेरहम साबित हुआ है, क्योंकि एक के बाद एक आने वाली कुदरती आफात और मुश्किलात ने इंसानों की बेचैनी और डर के अंदर इजाफा कर दिया, क्योंकि इंसान इन कुदरती आफात के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। कोरोना वायरस ने जहां पर पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया और इसका खौफ किसी भी तरह से अभी कम ही नहीं हुआ था। हमें इसी साल मजीद कुदरती आफात की खबरें सुनने को मिल रही हैं, और आज की इस वीडियो में हम इन्हीं कुदरती आफात का जिक्र करेंगे जो इंसानों के वजूद के लिए मुस्तकबिल में कोरोना वायरस से भी बड़ा खतरा बनने वाली हैं। नंबर 1, टिड्डी दल का हमला। लोकफ, जिसे हमारी आम जबान के अंदर टिड्डी कहा जाता है, जो कि ग्रास होपर की एक नस्ल है और एक बड़े झुंड की सूरत में सफर करता है, और इस झुंड के अंदर करोड़ों टिड्डियां शामिल होती हैं। ये फल, बीज, घास, पत्ते और हर सब्जे पर हमला करके इन्हें खा जाते हैं। ये अरब और अफ्रीका के खुश चराओं में पाए जाते हैं और जमीन में मौजूद अंडों से निकलते ही लश्कर की सूरत में हमला करके सब्जे को खाना शुरू कर देते हैं। इनका झुंड कई किलोमीटर तक लंबा हो सकता है। इनका सबसे बड़ा झुंड कीनिया मुल्क के अंदर देखा गया था, जो कि 40 किलोमीटर तक लंबा था। हर एक स्क्वायर किलोमीटर के अंदर तकरीबन 150 मिलियन टिड्डियां मौजूद होती हैं, और ये एक वक्त के अंदर 35,000 इंसानों के जितना खाना खा सकती हैं। यानी कि फसलों के तबाह होने से इंसान के खाने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा और कहत जैसी सूरत हाल पैदा होने लगेगी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि टिड्डी दल यानी टिड्डियों का लश्कर, जिन्हें सॉर्म ऑफ लोकस भी कहते हैं, इस्लाम में ना सिर्फ हलाल हैं बल्कि आज भी अरब में लोग इसे बहुत शौक से प्रोटीन सोर्स के तौर पर खाते हैं, क्योंकि गंदम के 100 ग्राम के अंदर 180 मिलीग्राम तक प्रोटीन होता है, जबकि टिड्डी के अंदर ये 410 मिलीग्राम तक होता है। इसके अलावा इसमें कई विटामिन और आयरन वगैरह भी भरपूर मिकदार में होते हैं। टिड्डियों के इन लश्कर की मिसाल को अल्लाह पाक कुरान करीम में क़यामत के मंजर को बयान करते हुए फरमाते हैं, जब इंसानों को कब्रों से निकाल कर जिंदा किया जाएगा तो वो लश्करों की सूरत में अल्लाह के हजूर हाजिर होंगे। इसीलिए कुरान करीम की सूरह अल कमर के अंदर बयान होता है कि आंखें नीचे किए हुए कब्रों से लोग निकलेंगे गोया के बिखरी हुई टिड्डियां, और अपने बुलाने वाले की तरफ दौड़ते आएंगे, और काफिर कहेंगे कि ये दिन तो बड़ा सख्त है। कुरान पाक की आयत मुबारका के अंदर टिड्डियों के लश्कर को बयान करने का मकसद हम इंसान इनके लश्कर को देखकर वाज़े तौर पर समझ सकते हैं, जबकि इनके लश्कर को हदीस मुबारका में अल्लाह पाक के लश्करों में से एक लश्कर भी बयान किया गया है, जिसे वो गुनाहगारों की तरफ रवाना करता है। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल है मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के फ़िरौन और इसकी मिस्री कौम पर आने वाला टिड्डी दल का अजाब, जब इनकी फसलों पर इस छोटे से कीड़ों के लश्कर ने हमला करके मुकम्मल तौर पर तबाही मचा दी। और इसका जिक्र कुरान करीम की सूरह अल अराफ की आयत 133 से 134 के अंदर कुछ इस तरह से बयान है, तो हमने इन पर तूफान और टिड्डियां और चूहे और मेंढक और खून जैसी खुली निशानियां भेजी, लेकिन वो तकब्बुरी करते रहे और वो लोग थे ही गुनाहगार। क्योंकि जब इन पर अजाब नाजिल होता तो कहते कि मूसा, अपने खुदा से हमारे लिए दुआ कर ताकि वो हमें इससे निजात दे, और अगर तुम हमसे इस अजाब को निकाल दोगे तो हम तुम पर भी ईमान ले आएंगे और बनी इसराइल को फिरौने मिस्र की कैद से आज़ाद करके तुम्हारे साथ जाने की इजाज़त भी देंगे। इस वाक़े के सबूत आज भी मिस्री दौर के अंदर दीवारों पर बनाए गए आर्ट पर मौजूद हैं, जो कि तकरीबन 1400 कबल मसीह के अंदर बनाए गए। यानी कि टिड्डी दल का हमला अल्लाह ताला की नाराज़गी और अजाब की अलामत है, जिसे वो अपनी गुनाहगार या गाफिल कौम पर नाजिल करता है। मौजूदा टिड्डियों का लश्कर बारिशों और तूफान के बाद ईस्ट अफ्रीका से होता हुआ ईरान के रास्ते पाकिस्तान और फिर भारत में दाखिल हुआ, जो कि 1993 के बाद 21 साल का सबसे बड़ा टिड्डी दल का हमला है। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो बहुत जल्द सूरत हाल मजीद संगीन हो जाएगी, क्योंकि कहत जैसी सूरत हाल पैदा हो जाएगी और इंसान भूख से मरने लगेंगे, क्योंकि वो कब तक गोश्त, दालें और दूसरी मसनूई तौर पर तैयार करदा खुराक पर गुजारा करेंगे, क्योंकि ये चीज़ें एक मखसूस वक्त तक ही इंसान की खुराक की कमी को पूरा कर सकती हैं, क्योंकि खुराक की कमी सिर्फ फसलों और काश्तकारी से ही मुमकिन है। सो इससे निपटने के लिए बहुत सारे इक़दामात किए जा रहे हैं, मसलन पेस्टिसाइड का इस्तेमाल, शोर शराबे के जरिए इन्हें दूर भगाना और इन्हें पकड़कर चिकन फीड के लिए इस्तेमाल करना। लेकिन अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो इन सब तरीकों के कोई न कोई नुकसान भी हैं। मिसाल के तौर पर पेस्टिसाइड का पौधों पर इस्तेमाल इंसान के खाने के लिए बहुत जहरीला है। दूसरी तरफ शोर करने के बाद इन टिड्डियों को किसी तरह से भगा भी दिया जाए तो वो किसी और की फसल पर जाकर बैठ जाएंगी। सो ये कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। इसके अलावा इन्हें पकड़कर अगर चिकन फीड के लिए इस्तेमाल कर भी लिया जाए तो भी इनकी तादाद इस कदर बढ़ती जा रही है कि इनको जितना भी मार दें, इनके लश्कर के लश्कर मजीद करोड़ों की तादाद में आते ही जा रहे हैं, जैसे कोई आंधी का तूफान हो। सो आने वाले वक्त के अंदर हम क्या इसका कोई इलाज ढूंढ पाते भी हैं कि नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। नंबर 2, जहरीली कातिल भीड़ों का हमला। कोरोना वायरस के हमले के बाद लोग जहां पर अपने सारे काम एकदम से भूल गए थे, वहीं पर जापान, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में रहने वाली कातिल भीड़ों ने अचानक से अमेरिका के इलाकों का रुख करना शुरू कर दिया है, जो कि इंसानी तारीख में पहली बार हो रहा है।
یہ بھیڑوں کی ایک خاص قسم ہے جو کہ سائز کے اندر عام بھیڑوں کے مقابلے میں بہت بڑی ہوتی ہے، جنہیں کہتے ہیں ویسپا مینڈرینا۔ یہ پہلی بار نارتھ کوریا، ساؤتھ کوریا اور جاپان کے جنگلی علاقوں سے نکل کر اس وقت امریکہ پہنچ رہی ہیں، اور اس کے شہر واشنگٹن پر اس وقت اس کے سب سے زیادہ اثرات ہیں، کیونکہ انہیں قاتل بھیڑیں یا سکاڈا کلر بھی کہا جاتا ہے۔ یہ 5 سینٹی میٹر تک لمبی ہو سکتی ہیں، اور ایک انسان کے ہاتھ کے مقابلے میں ان کا سائز کتنا بڑا ہوتا ہے یہ آپ خود ہی دیکھ سکتے ہیں، اور یہ بار بار ڈنگ مار کر انسان کی جان بھی لے سکتی ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق تقریباً 50 لوگ ہر سال ان کے ڈنگ مارنے سے مارے جاتے ہیں۔ یہ مسلسل اپنے جتھوں کی صورت میں امریکہ کے اندر پہنچ رہی ہیں اور یہاں پر شہد کی مکھیوں کو مسلسل مار رہی ہیں، اور یہ ان کے چھتوں پر حملہ کر کے نہ صرف انہیں تباہ کر دیتی ہیں بلکہ انہیں اپنے بچوں کو کھلا دیتی ہیں، اور یہ کچھ ہی گھنٹوں کے اندر پورا شہد کا چھتا ختم کر دیتی ہیں، اور اسی وجہ سے شہد کی مکھیاں مسلسل کم ہو رہی ہیں، جو کہ ماحول کے لیے انتہائی خطرناک ہے، کیونکہ ان کے بغیر پولن کا عمل ممکن نہیں، اور اگر پولن کا عمل نہ ہو تو کسی بھی پودے پر پھل یا فروٹ وغیرہ نہیں لگیں گے۔ ان کے بارے میں سب سے خطرناک فیکٹ یہ ہے کہ ان کی تعداد مسلسل بڑھ رہی ہے، اور دوسرا ان کا ڈنگ، جو کہ متاثرہ حصے کو بالکل سن کر دیتا ہے اور اس حصے سے باقاعدہ خون نکلنے لگتا ہے۔ ان کے جھنڈ کا حملہ کچھ ہی دنوں کے اندر لاکھوں انسانوں کی جان لے سکتا ہے، اور اگر یہ دنیا کے مختلف ممالک کے اندر پھیل گیا تو اسے کنٹرول کرنے کے لیے ہمارے پاس اس وقت کچھ بھی موجود نہیں ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ انہیں جان بوجھ کر شہری علاقوں کے اندر لایا گیا تاکہ انسانوں کی تعداد کو مزید کم کیا جا سکے اور خوف و ہراس پھیلایا جائے، جس کا ثبوت سمپسن کارٹونز کے ایک ایپیسوڈ کے اندر ان کے حملے کو پہلے ہی دکھا دینا ہے۔ لیکن کیا یہ محض اتفاق ہے یا پھر کوئی سوچی سمجھی سازش؟ یقین سے کچھ بھی کہنا مشکل ہے، لیکن آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ نمبر 3، زمین کا میگنیٹک فیلڈ مسلسل کمزور ہو رہا ہے۔ دوستو، زمین کا میگنیٹک فیلڈ یا جیو میگنیٹک فیلڈ تیزی سے کمزور ہو رہا ہے، اور یورپین اسپیس ایجنسی کے سیٹلائٹ کے ڈیٹا کے ریکارڈ کے مطابق یہ افریقہ اور ساؤتھ امریکہ کے علاقوں کے اندر جنہیں ساؤتھ اٹلانٹک انالومی کہتے ہیں ان کا اثر سب سے زیادہ ہے، اور سن 1840 سے مسلسل کم ہو رہا ہے۔ دوستو، زمین کی کور یا اس کی تہہ جو کہ سرفیس سے 6371 کلومیٹر کی گہرائی میں موجود ہے، اور اس کا سائز مارس سیارے کے برابر ہے۔ اس کے اوپر موجود تہہ جسے مینٹل کہتے ہیں، یہاں پر پگھلے ہوئے میٹل یعنی کہ آئرن، نکل اور سلفر لیکوڈ شیپ کے اندر حرکت کر رہے ہیں، جس سے زمین کے گرد ایک حفاظتی قدرتی تہہ یعنی کہ میگنیٹک فیلڈ پیدا ہوتا ہے، جو کہ زمین کو سورج سے آنے والی خطرناک سولر وینڈز، چارج پارٹیکلز اور ریڈیشن سے بچاتا ہے، اور یہ سائز کے اندر 57,936 کلومیٹر جتنا بڑا ہے۔ اور اگر یہ موجود نہ ہو تو خطرناک ریڈیشنز انسانوں کو ہیٹ اور سکن کینسر جیسی خطرناک بیماریوں سے مار دیں، پرندے، سمندری اور ہوائی جہاز اپنا راستہ ہوا میں تلاش ہی نہ کر پائیں، سولر وینڈز زمین پر الیکٹریکل سرکٹس یا بجلی کے نظام کو تباہ کر دیں۔ یورپین اسپیس ایجنسی کے مطابق اس میگنیٹک فیلڈ کے کمزور ہونے کی وجہ پول شفٹنگ بھی ہو سکتی ہے، جو کہ بالکل ایک نارمل سی بات ہے، اور ایک مکمل پول شفٹنگ کے اندر 2 سے 3 لاکھ سال کا وقت لگتا ہے، اور آخری پول شفٹنگ اس زمین پر تقریباً 8 لاکھ سال پہلے ہوئی تھی، لیکن اس بار اس کی رفتار جو نارمل رہنی چاہیے تھی وہ بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ یہ کئی گنا بڑھ چکی ہے، اسی لیے یہ میگنیٹک فیلڈ بھی کمزور ہو رہا ہے، اور صرف 1970 سے لے کر 2020 تک اس کے اندر 8% تک کمی آئی ہے۔ دوستو، زمین کے 2 نارتھ پول اور 2 ساؤتھ پول ہیں۔ ایک کو کہتے ہیں جیوگرافک نارتھ اور ساؤتھ پول جو کہ فکس رہتے ہیں، جبکہ دوسرے کو کہتے ہیں میگنیٹک نارتھ اور ساؤتھ پول جو کہ اس وقت تیزی سے بدل رہے ہیں، اور جب ایسا ہوتا ہے تو سیٹلائٹس کو اور اسپیس کرافٹس کو اپنا راستہ ڈھونڈنے کے اندر مشکل ہوتی ہے، جبکہ اگر یہ بڑھتا ہی جائے تو انسان زمین پر کمپاس کو استعمال نہیں کر پائیں گے، کیونکہ کمپاس کی ڈائریکشن پہلے سے بدل چکی ہوگی۔ اس وقت یہ نارتھ پول سے 685 میل ناردرن کینیڈا کی طرف شفٹ ہو چکا ہے، جس میں اسے تقریباً 1.5 لاکھ سال کا وقت لگا، لیکن اس وقت اس کے بدلنے کی رفتار 25 میل پر ایئر سے بھی بڑھ چکی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کچھ ایسا آبزرو کرنے والے ہیں جو انہوں نے پوری انسانی تاریخ کے اندر کبھی بھی آبزرو نہیں کیا، یعنی کہ نارتھ اور ساؤتھ پول آپس کے اندر ایک دوسرے سے بدلنے والے ہیں، جس سے ان کی نیچر پر یا کام کرنے کے طریقے پر تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن جن پرندوں کے دماغ کے اندر قدرتی طور پر کمپاس موجود ہوتا ہے اور ہوائی اور بحری جہازوں کو راستہ ڈھونڈنے کے اندر مشکل پیش آئے گی۔ یہ میگنیٹک فیلڈ اسی طرح سے زمین کو بھی پروٹیکشن فراہم کرتا ہے، لیکن دوسری طرف اگر یہ اسی رفتار سے مسلسل کمزور ہوتا رہا تو ہم انسان اس زمین پر نہیں بچ پائیں گے، اور اس سے بھی خطرناک بات تو یہ ہے کہ ہم اس سے بچنے کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا، اور آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے اور اسے دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔
اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.